सबसे पहले आपको बताएं कि मोटरसाइकिल पर बैठे दोनों अफराद पर हेलमेट लाजमी करार। पीछे बैठी खातून के लिए भी हेलमेट पहनना लाजिम होगा। ट्रैफिक पुलिस ने नया हुक्मनामा जारी कर दिया है। डबल हेलमेट ना पहनने वालों को चालान मौसूल होना शुरू हो गए हैं। कार में फ्रंट सीट पर बैठे मुसाफिर के लिए भी सीट बेल्ट लाजमी पहनना ज़रूरी है। लाजमी करार दे दी गई है। कार में फ्रंट सीट पर बैठे दोनों मुसाफिरों के लिए ड्राइवर के साथ जो सीट है उस पर भी अगर कोई शख्स बैठा है तो उसके लिए भी सीट बेल्ट लगाना लाजमी करार दिया गया है। शहरी होशियार हो जाएं। मोटरसाइकिल पर बैठे दोनों अफराद पर हेलमेट लाजमी करार दिया गया है। पीछे बैठी खातून के लिए भी हेलमेट पहनना लाजिम होगा। ट्रैफिक पुलिस ने नया हुक्मनामा जारी कर दिया है। डबल हेलमेट ना पहनने वालों को चालान मौसूल होना शुरू हो गए हैं। कार में फ्रंट सीट पर बैठे मुसाफिरों के लिए भी सीट बेल्ट लाजमी करार दे दी गई है। सलमान सलीम हमारे साथ हैं। सलमान, अपडेट कीजिएगा इस पर। देखिए, बिल्कुल ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर वैसे तो चालान किए जा रहे हैं, लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि एक और ट्रैफिक पुलिस की जानिब से एलानिया हमारे सामने आया है, जिसके अंदर बताया गया कि खातून को भी हेलमेट पहनना लाजमी करार है। फैमिलीज जो भी मोटरसाइकिल के ऊपर शहर पटन के रूट के ऊपर होंगी या ऐसी जिस जगह के ऊपर भी जहाँ पे कैमरे मौजूद है वहाँ पे अगर हेलमेट खातून ने नहीं लगाया हुआ तो उनके पर भी चालान किया जाएगा। और दोनों अशखास को हेलमेट लगाना लाजमी है जो मोटरसाइकिल के ऊपर सवार हैं। ये एक हम ये देख रहे हैं कि पहले हेलमेट पहनना लाजमी करार दिया गया था, लेकिन अब दोनों अफराद को हेलमेट पहनना लाजमी करार दिया गया है। तमाम ट्रैफिक पुलिस की जानिब से इसके ऊपर जो है वो बातचीत भी की गई है। एडमिन है ट्रैफिक पुलिस के, उनसे भी हमारी बातचीत हुई है और वो भी इस वक्त कॉल के ऊपर मौजूद होंगे। वो भी ये बताएंगे कि हेलमेट लाजमी करार क्यों दिया गया है। देखिए, जब भी कोई ट्रैफिक हादसा होता है तो जाने दोनों अपराध की जो है वो जरूरी होती है। और हम ये देखते हैं कि शहर पटन से बेहतर इस तरह के हादसा जब वो नुमा होते हैं और जो हेलमेट पहना हुआ शख्स होता है वो तो बच जाता है, लेकिन जिसका हेलमेट नहीं पहना हुआ होता उसको काफी इंजरी होती है। तो इसी नंबरे को देखते हुए अब ये चीज लाजमी करार कर दी गई है कि मोटरसाइकिल के ऊपर दो अशखास मौजूद हो, चाहे किसी खातून हो या कोई मर्द बैठा हुआ हो, उसके ऊपर हेलमेट पहनना लाजमी करार है। जी सलमान, ये जो मामला है ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। इसमें पहले भी बहुत दफ़ा पूरे मुल्क में इस पर अमल दरामद करवाने की कोशिशें होती रही हैं, लेकिन हो नहीं पाया। बहुत ज़्यादा मसाइल होते हैं। ख़वातीन अमूमन किसी बच्चे को साथ लेकर बैठी होती हैं। ये क्लेम्स भी सामने आए कि बच्चा नहीं संभाला जा सकता। अगर 2 से 3 बच्चे बैठे हैं तो फिर क्या उनको भी हेलमेट पहनाना होगा? तो इन तमाम इबामात को क्लियर कैसे किया जाएगा? देखिए, वैसे तो अगर हम लोग मोटरसाइकिल को देखते हैं तो मोटरसाइकिल जो है वो 2 सीटर ही होती है। उसके ऊपर किसी दूसरे शख्स को बैठने की कानूनी इजाजत नहीं होती, जिसको हम लोग पिलियन राइडिंग भी कहते हैं। और इसके ऊपर जो है वो काफी पहले भी अगर हम लोग कानून के हिसाब से देखें तो उसके ऊपर जो है वो काफी पहले भी हम लोग देखते हैं कि बातें खड़ी हुई है, मसाइल खड़े हुए हैं। लेकिन फिर अब ये देखते हैं कि जो भी अपराध है जो मोटरसाइकिल सवार है उनको ये पहला जो है वो लाजमी करा रहे, क्योंकि अब ई टिकटें हो रही है। पहले ट्रैफिक पुलिस भी चालान मैनुअली होते थे तो इसके ऊपर छूट होती थी, लेकिन अब क्योंकि ई टिकटिंग का मामला है तो अब इसके ऊपर जो है वो काफी सख्ती की जा रही है। और अगर पीछे बैठी खातून या पीछे बैठे मर्द ने हेलमेट नहीं पहना तो उसके ऊपर जो है वो ई टिकटिंग के थ्रू चालान जारी किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। वज़ीर-ए-आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत जारी सिंध काबीना के इजलास में अहम फैसले। क्लिक प्रोजेक्ट के तहत हुकूमत के ज़ेर मिल्कियत महफूज प्राइवेट क्लाउड के क़याम की मंजूरी दे दी गई। सिंध साइंस एंड IT डिपार्टमेंट के ज़ेर इंतज़ाम क्लाउड मरकज़ी महफूज और तोसी IT इंफ्रास्ट्रक्चर फराहम करेगा। प्रोजेक्ट लाखों शहरियों के लिए डाटा के तहफ़्फ़ुज़ और काम के तसलसल को यकीनी बनाएगा। आपको बताएं कि दोपहर 1 बजे के करीब ये इजलास शुरू हुआ था और कई घंटे तक ये इजलास जारी रहा है। आजिज़ जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आजिज़, एक तो ये बताइएगा कि क्या इजलास ख़त्म हो गया है, साथ साथ ये बताइएगा मज़ीद क्या फैसले हुए हैं? नहीं जी, ये सिंध काबीना का इजलास अभी तक जारी है
اور اس میں فیصلوں کی تعداد اب اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ شاید سب مجھے یاد بھی نہ رہیں، لیکن جتنے فیصلے سامنے آئے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو آپ نے جو بتایا سندھ سائنس اینڈ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے تحت کلاؤڈڈ یہ کلک پروجیکٹ کے تحت قائم کرنے کا جو فیصلہ کیا ہے، یہ شہریوں کا ڈیٹا جمع کرے گا اور لاکھوں شہریوں کا ڈیٹا 55 لاکھ سے زائد شہریوں کا یہ ڈیٹا جمع کرے گا جو بتایا گیا۔ لیکن دوسرا ایک اہم فیصلہ ہے کہ سندھ حکومت نے سرکاری ملازمتوں سے پابندی ختم کر دی ہے، اور یہ جو سرکاری ملازمتیں ہیں یہ جو آئی بی اے سکھر نے اسکریننگ ٹیسٹ لیے تھے ان کو ویلڈ قرار دیا گیا ہے، یعنی انہی ٹیسٹ پر ابھی بھی ملازمتیں دی جائیں گی، اور ان کا جو رزلٹ تھا اس کو 28 جون 2028 تک ان کو یعنی قابل عمل قرار دیا گیا ہے کہ ان نوجوانوں کو دوبارہ مطلب ملازمتوں کے لیے بلایا جائے گا جنہوں نے ٹیسٹ دیے تھے۔ ایک اور فیصلہ ہوا ہے سندھ کابینہ کی طرف سے، جو ایک معاملہ تھا مختلف اداروں میں نمائندگی کے حوالے سے، وہ بھی فیصلہ کیا ہے سندھ کابینہ نے۔ گنے کی کریشنگ کے حوالے سے 15 نومبر سے اس کا ٹائم لائن جو ہے وہ مقرر کیا گیا ہے۔ سندھ کابینہ کے اجلاس میں کراچی پریس کلب کا ایک مسئلہ کافی عرصے سے اٹکا ہوا تھا۔ 700 کے لگ بھگ پریس کلب کے ممبران ہیں جن کو سندھ حکومت نے پلاٹس دینے کا اعلان کیا تھا، لیکن یہ معاملہ حقسبے اسکیم 42 جو ہے، اسکیم 42 جو ہے، اس میں اٹکا ہوا تھا۔ اب اس کا بھی آج حل نکالا گیا ہے کہ 700 کے لگ بھگ یہ جو پریس کلب کے نئے ممبران ہیں ان کی 2014 اور 2018 میں قراردادی ہوئی تھی، لیکن پلاٹس نہیں ملے تھے۔ اب ان کو پلاٹ دینے کا بھی فیصلہ کیا ہے، جو ہاکسبے اور نیو ملیر ہاؤسنگ اسکیم میں یہ پلاٹس جو ہیں صحافیوں کو دیے جائیں گے۔ سندھ کابینہ نے ایک اور فیصلہ کیا ہے کہ اینٹی ٹیررسٹ ایک سینٹر قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کو نام دیا گیا ہے سندھ ایکسیلنس سینٹر، جس میں دہشت گردی کے خلاف لوگوں کی تربیت کی جائے گی اور ایک مہم چلانے کا فیصلہ کرے گی اور ایک اویئرنیس مہم چلائے گی۔ یہ محکمہ داخلہ کے ماتحت جو ہے یہ سندھ ایکسیلنس سینٹر ہوگا جو قائم کیا جائے گا۔ 14 جو ہیں عدالتیں اینٹی ٹیررسٹ کورٹس، انسداد دہشت گردی کی 14 عدالتیں صوبہ سندھ میں ختم کر دی گئی ہیں۔ یہ وہ عدالتیں ہیں جو انسداد دہشت گردی کے مقدمات چلاتی تھیں، لیکن اب ان کو کنورٹ کیا جا رہا ہے اینٹی نارکوٹکس کورٹس میں۔ ان میں سے 13 جو عدالتیں تھیں وہ کراچی میں تھیں اور ایک حیدرآباد میں تھا۔ ان کو اب سندھ کے تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں اینٹی نارکوٹکس کورٹس قائم کی جائیں گی، جو منشیات کے متعلق جتنے مقدمات ہیں ان کو جلدی یہ عدالتیں نمٹائیں گی۔ ایک اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کی ایک کورٹ قائم کرنے کا بھی فیصلہ ہوا ہے۔ یہ نیب کے مقدمات کو یہ عدالت دیکھے گی، اینٹی کرپشن کورٹ حیدرآباد میں اس کو قائم کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ سندھ کابینہ نے اپنے فیصلوں میں یہ بھی کیا ہے کہ مختلف جو اسکیمز ہیں اس کا ایک جائزہ لیا گیا ہے۔ کچھ نئی اسکیمیں شروع کرنے کی بات بھی کابینہ کے سامنے آئی ہے۔ خاص طور پہ جناح اسپتال کی نئی ایمرجنسی ٹاور قائم کرنے کا ایک فیصلہ ہوا ہے۔ جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر جو ہے اس کا ایمرجنسی ٹاور قائم کیا جائے گا۔ اس کے لیے جو ہے رقم مختص کی ہے سندھ کابینہ نے، اور یہ سندھ حکومت جناح اسپتال کو یہ رقم جو ہے وہ جاری کرے گی۔ کراچی کی 2 بڑی عمارتیں ہیں تہذیبی، ان عمارتوں کو خریدنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان عمارتوں میں آئی ٹی ٹاورز قائم کیے جائیں گے۔ یہ ہیریٹیج عمارتیں ہیں جن کو شاید مالکان یا بلڈرز گرانا چاہتے تھے، اب حکومت ان عمارتوں کو خرید کرے گی اور ان میں آئی ٹی کے ٹاورز قائم کرے گی۔ چونکہ کابینہ کا اجلاس ابھی تک جاری ہے، میں یہ نہیں بتا سکتا کہ ایک اہم ایجنڈا اس آج کے اجلاس میں تھا کہ سندھ امپلائیز الائنس کے جو مطالبات تھے جس کے لیے بڑے احتجاج ہوئے تھے سندھ بھر میں، آیا وہ آج کے ایجنڈا میں لیے گئے یا نہیں لیے گئے۔ چونکہ اجلاس جاری ہے، اجلاس ختم ہونے کے بعد ہم اپنے ناظرین کو ضرور بتائیں گے۔ ٹھیک ہے عاجز، آنے والے بلیٹن میں بھی آپ سے تفصیلات لیں گے۔ ابھی کے لیے آپ کا شکریہ۔
شہریوں کے لیے دودھ کی قیمتیں بڑھیں گی یا نہیں؟ دودھ کی قیمتوں کے تعین کے حوالے سے کمشنر کراچی کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا ہے۔ کمشنر کراچی سید حسن نقوی نے ڈیری فارمرز ایسوسی ایشن کو ٹف ٹائم دے دیا۔ کہتے ہیں ڈیری فارمرز اور دیگر سٹیک ہولڈرز شہریوں کو حفظان صحت کے مطابق دودھ فراہم کرنے کے لیے SOP بنائیں، پھر دودھ کی نئے قیمتوں کے نوٹیفیکیشن کا تقاضا کریں۔ رضوان احمد اس پر تفصیلات بتائیں گے۔ جی بالکل، حضرت انسان کی پہلی غذا دودھ ہے اور اس کی قیمتوں کے تعین کے حوالے سے ایک طویل عرصے سے جو ہے ڈیری فارمرز کا مطالبہ سامنے آ رہا ہے، جس پر کمشنر کراچی جو ہے وہ دبنگ ایکشن لیے ہوئے ہیں اور اب تک جو ہے وہ دودھ کی قیمتوں میں 16 ماہ میں تقریباً اضافہ نہیں کیا گیا ہے، لیکن ایک مرتبہ پھر جو ہے اس سلسلے میں اجلاس طلب ہوا تھا۔ اس اجلاس میں کیا طے ہوا؟ کمشنر کراچی سید حسن نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ بہت شکریہ سر، بتائیے گا آج کے اجلاس کا لب لباب کیا ہے؟ یہ آج ایک تفصیلی ڈسکشن ہوا ہے، تمام جو بھی اس میں سیکٹرز ہیں جو کہ شامل ہیں دودھ کے کاروبار میں، وہ اس میں ڈیری فارمرز ہیں، ہول سیلر ہیں اور ریٹیلر ہیں، ان سب کو بلایا گیا تھا۔ ان سے ایک تفصیلی ڈسکشن ہوا اور ان سے جو پرائس میں فیکٹرز ہیں وہ ڈسکس کیے گئے، ان سے معلومات حاصل کی گئی اور ان کو میں نے یہی کہا ہے کہ ہم انشاءاللہ بہت جلد ایک ریئلسٹک قسم کا حقائق پہ مبنی ایک نوٹیفیکیشن ایشو کریں گے۔ اس میں اگر ضرورت ہوئی تو اضافہ کیا جائے گا اور اگر کاسٹنگ میں ضرورت محسوس نہیں ہوئی تو ہو سکتا ہے کہ پرانے نوٹیفیکیشن کو بھی برقرار رکھا جا سکتا ہے۔ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے تمام جو سیگمنٹس ہیں کہ ایک SOP ایگری کریں جس کی بیسس پہ کوالٹی ملک، ایک اچھی کوالٹی کا دودھ صارفین کو مہیا کر سکیں، ان کو پرووائڈ کر سکیں، کیونکہ ابھی دودھ کی کوالٹی کے متعلق کافی شکایات ہیں۔ جب تک کوالٹی ملک یہ سارے ملک ایشور نہیں کرتے اس وقت تک انتظامیہ کوئی پرائس ایسکیلیشن دینے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوگی۔ بہت شکریہ۔ یہ پہلی مرتبہ جو ہے وہ ایسا دیکھنے میں آیا ہے کہ کوالٹی یعنی صارفین کے حقوق کو مد نظر رکھ کر جو ہے مشروط بات کی گئی ہے کہ نوٹیفیکیشن قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے یا اسے برقرار رکھنے کے حوالے سے صارفین کے حقوق کو مد نظر رکھ کر جو ہے وہ نکالا جائے گا، اور اس حوالے سے ایک SOPs جو ہے وہ طلب کی گئی ہے کمشنر کراچی کی جانب سے دودھ فروشوں سے۔ جی، کراچی سمیت صبح بھر میں 12 روزہ خسرہ اور روبیلا مہم جاری ہے۔ مختلف اسپتالوں کی طرح جیو لائف اسپتال میں بھی بچوں کو ویکسین لگائی جا رہی ہے۔ مزید بتائیں گے ابراہیم رین۔ جی دیکھیں، بالکل کراچی سمیت صوبے بھر میں خسرہ اور روبیلا کی 12 روزہ مہم جاری ہے، جہاں پر ساتھ ساتھ پولیو کے قطرے بھی پلائے جا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے تمام ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران نے ٹیمیں تشکیل دے کر وہاں پہ جو ہے اپنی ٹیموں کو مختلف فکس سینٹر اور گھر گھر بھی وہاں پہ پہنچانا شروع کر دیا، جہاں پر خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کے ٹیکے بھی لگائے جا رہے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں سخی حسن کے ایک نجی اسپتال میں، جہاں پہ ہمارے کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں کاشف کے یہاں پر جو ہے وہ ٹیمیں موجود ہیں جو کہ یہاں پہ خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کے لیے قطرے بھی پلا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے انجیکشن بھی لگا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے والدین کو بھی ہدایت کی گئی کہ وہ بھی اس مہم سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، جہاں جیسے کہ دیگر اسپتالوں کی طرح یہاں پہ جیو لائف اسپتال میں بھی بچوں کو جو ہے وہ ڈراپس پلائے جا رہے ہیں، اسی طرح انجیکشن بھی لگائے جا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے جو ایک اچھا اقدام ہے محکمہ صحت کی جانب سے کہ یہاں پر جو ہے خسرہ روبیلا کے ساتھ ساتھ جو ہے پولیو قطرے پلا کر ایک اچھا اقدام اٹھایا گیا محکمہ صحت کی جانب سے۔ تو ہم اسپتال کی انتظامی ڈاکٹر موجود ہیں یہاں پہ، ڈاکٹر طارق محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھیں گے کہ آج اس مہم کے حوالے سے کیا کہیں گے۔ سر کیا کہیں گے، کتنا اہم یہ مہم ہے، کیا پیغام دیں گے؟ یہ تو قابل تحسین ایک جو کمپین چل رہی ہے سندھ کو حکومت کی جانب سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو پیرنٹس ہیں بچوں کے جو 6 منتھ سے لے کے 5 سال تک کے، ان کو اس کمپین سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اس مہم سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ خسرہ اور روبیلا اور ساتھ جو پولیو کے جو ڈراپ ہیں وہ بھی ان کو پلانے چاہیے، اور جو ٹیمیں گھر گھر جا رہی ہیں پیرنٹس کو یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ ان کے ساتھ تعاون کریں، اور جو یہ 12 دن کی کمپین ہے جتنا زیادہ ممکن ہو اس کمپین سے فائدہ اٹھا کے اپنے بچوں کو خسرہ، پولیو اور دیگر بیماریوں سے محفوظ رکھیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب نے تفصیلی بتایا کہ خسرہ، روبیلا اور پولیو سے بچاؤ کے لیے اس طرح کی مہم سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے، اور جو ٹیمیں گھر گھر آتی ہیں ان کے ساتھ بھی تعاون کریں، اور اس مہم کے اندر جہاں فکس سینٹر بنائے گئے ہیں وہاں پہ بھی اپنے بچوں کو یہ ویکسین لگوائیں۔ جبکہ اس کے علاوہ EPI کی جانب سے 12 سے 13 جو حفاظتی ویکسین مفت فراہم کی جاتی ہیں، تو ان سے بھی بھرپور فائدہ اٹھائیں تاکہ بچے مختلف بیماریوں سے محفوظ رہ سکیں۔ جی، کیرتھر نیشنل پارک میں غیر قانونی شکار اور ریتی بجری نکالنے کا معاملہ عدالت میں پہنچ گیا۔ ہائی کورٹ نے پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ سندھ حکومت کو زمین الاٹمنٹ سے روکنے کا حکم برقرار رکھا گیا ہے۔
हाई कोर्ट में खेरथर नेशनल पार्क से मुताल्लिक दरख्वास्त, महकमा नवादरात ने जवाब जमा करा दिया। महकमा जंगली हयात, सकाफत और दीगर इदारों से जवाब तलब। अदालत का सिंध हुकूमत को जमीन अलॉटमेंट से रोकने का हुक्म बरकरार। सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ से गुज़िश्ता 10 साला कारकर्दगी की रिपोर्ट तलब। दरख्वास्त गुजार हफीज बलोच के मुताबिक नेशनल खेरथर पार्क में 114 इकसाम के जानवर, परिंदे, मछलियाँ और दीगर जंगली हयात मौजूद है, मगर पार्क के कुछ हिस्सों को रेती और बजरी निकालने के लिए कमर्शियल तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे न सिर्फ जंगली हयात को शदीद खतरात लाहक हैं, बल्कि तारीखी मकामात और कदीम कब्रिस्तानों को नुकसान पहुँचने का खदशा भी है। वकील दरख्वास्त गुजारों ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि कमर्शियल सरगर्मियों के बाइस चरिंद परिंद की बका को नुकसान पहुँच रहा है। इलाके की माहौलियाती और तारीखी अहमियत खतरे में पड़ गई है। नेशनल पार्क तबाह हो रहा है, उसकी थी तो आज एंटीक्विटीज वालों ने अपना जवाब दाखिल कराया है। वाइल्ड लाइफ को डायरेक्शन थी स्पेसिफिक सेक्रेटरी को इन पर्सन अपीयर होने की, वो अपीयर नहीं हुआ। हम ये उम्मीद करते हैं कि यहाँ से हमें इंसाफ मिलेगा और कीथर नेशनल पार्क बचेगा। हमारा मुद्दा यही है कि अव्वल तो आप माइनिंग कर नहीं सकते, और अगर आप माइनिंग कर भी सकते हैं तो उसके लिए आपको माइनिंग एक्ट्स के रूल्स फॉलो करने होंगे। अदालत ने सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ से गुज़िश्ता 10 सालों के दौरान पार्क में जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक़ किए गए इक़दामात की तफसीली रिपोर्ट भी तलब कर रखी है। मुमताज़ जमाली, सिटी 21। कराची प्रेस क्लब के बाहर IBA टेस्ट पास टीचर्स का एहतजाज। टीचर रहनुमाओं ने कहा कि मुतालबात ना माने गए तो वज़ीर आला हाउस और सिंध असम्बली के बाहर धरना देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी नोटिस दें, वज़ीर आला सिंध हमारे मामले को सिंध काबीना के सामने रखें। मोहम्मद खुर्शीद रहमानी की रिपोर्ट। कराची प्रेस क्लब के बाहर 8000 टीचर्स 152 रोज से सरापा एहतजाज। IBA टेस्ट पास GST PST उम्मीदवारों का मुजाहिरा। मुजाहिरीन की वज़ीर आला हाउस और सिंध असम्बली जाने की धमकी। एहतजाजी कैंप में बैठे मुजाहिरीन का कहना है PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी नोटिस लें, वज़ीर आला सिंध काबीना के इजलास में हमारा मामला ज़ेरे बहस लाएं। 152 दिन हुए यहाँ कराची प्रेस क्लब पे, जब तक नोटिफिकेशन हमारे हक में नहीं आता हम यहाँ कराची प्रेस क्लब पर बैठे रहेंगे। 2023 में जब जस्टिस सलाउद्दीन साहब हाई कोर्ट सखर में थे तो उन्होंने फैसला दिया हुआ था जो आपने वेटिंग लिस्ट काबीना के थ्रू और टेस्ट लेने के बाद इशू किया है तो उन सारे 40+ IBA पास PST और JST वालों को एडजस्ट करे। मुजाहिरीन ने पुरअमन एहतजाज जारी रखने का ऐलान कर दिया। टीचर्स का मुतालबा है कि सिंध भर के 8000 उम्मीदवार हैं, टाइम पीरियड 6 माह तक बढ़ाया जाए, पूरे सिंध की SNE की जाए, सिंध के 40% नंबर लेने वालों को वेटिंग उम्मीदवारों को एडजस्ट किया जाए। कैमरामैन कयूम शेख के साथ खुर्शीद रहमानी, सिटी 21। सिंध हाई कोर्ट में FP एरिया रहमानाबाद में पानी की अदम फराहमी से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने वाटर कॉरपोरेशन के डायरेक्टर लीगल को नोटिस जारी कर दिया। मुमताज़ जमाली की रिपोर्ट। सिंध हाई कोर्ट में फेडरल बी एरिया रहमानाबाद के रिहायशी बुजुर्ग शहरी की जानिब से पानी की अदम फराहमी के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने वाटर कॉरपोरेशन के डायरेक्टर लीगल को तलब कर लिया। दौरान समाअत WSC के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि इदारे ने दरख्वास्त गुजार को पानी फराहम किया था, मगर वो मुबैना तौर पर पानी दीगर घरों में तकसीम करते रहे। अदालत ने वकील के मौक़िफ़ पर बरहमी का इजहार करते हुए सवाल किया कि आपने वकालत कहाँ से सीखी, क्या ऐसे दलाइल दिए जाते हैं? दरख्वास्त गुजार ने बताया कि वो गुज़िश्ता 10 साल से पानी के लिए परेशान हैं। मुहतसिब आला के अहकामात के बावजूद पानी फराहम नहीं किया गया। अदालत ने भी पहले हुक्म दिया था मगर ताहाल कोई अमल दरामद नहीं हुआ। दरख्वास्त के वकील के मुताबिक रहमानाबाद में 7000 से ज़ायद घराने हैं, मगर इंतजामिया पानी की सप्लाई के अहकामात पर अमल नहीं कर रही। अदालत ने आइंदा समाअत पर पेशरफ्त रिपोर्ट तलब करते हुए कार्रवाई 11 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। मुमताज़ जमाली, सिटी 21। आलमी यौम अतफाल का जश्न। यूनिसेफ और हिदायतकार बिलाल मकसूद की जानिब से पक्के दोस्त प्ले के खुसूसी स्क्रीनिंग का इनेकाद जामे आगा खान के ऑडिटोरियम में किया गया। अदाकारा सनम सईद कहती हैं कि आज का बच्चा कल का मुस्तकबिल और मामार है। मज़ीद जानेंगे सैयद ज़ुबैर राशिद से। जी बिल्कुल जी, देखिए इस वक्त हम मौजूद हैं जामा आगा खान में और यौम अतफाल के हवाले से यूनिसेफ और बिलाल मकसूद के ताउन से एक शानदार थिएटर प्ले का इनेकाद किया गया है। और आज के इस थिएटर प्ले में मेज़बानी के जो फ़राइज़ हैं मारूफ अदाकारा सनम सईद ने अंजाम दिए। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सनम, बहुत शुक्रिया आपका। पक्के दोस्त की शानदार नुमाइश यहाँ पर सजाई गई है और हमने आपके फ़नकारी के जौहर तो देखे, आज आपकी मेज़बानी के जौहर भी देख लिए। क्या कहना चाहेंगे यौम अतफाल आज यहाँ पर बच्चों को
बहुत सारे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बच्चों के लिए बात की गई है और यकीनन तौर पर हमें अपने बच्चों को एम्पावरमेंट करने की भी बहुत ज़रूरत है। आप मारूफ अदाकारा हैं, समाजी रहनुमा भी हैं, इन कामों में पेश भी दिखाई देती हैं। जब भी आप यूनिसेफ के इस इक़दाम में पेश दिखाई दे रही हैं, सनम क्या कहेंगी? आपकी उर्दू क्या लाजवाब उर्दू है आपकी। ये एक थिएटर प्ले नहीं था, ये बेसिकली लॉन्च है पक्के दोस्त का एक एजुकेशनल सीरीज़ है 4 एपिसोड्स का, जिसका नाम है बच्चे बेमिसाल। एक यूनिसेफ और पक्के दोस्त की एक कोलैबोरेशन है, जहाँ पे बहुत सारे टॉपिक्स के ज़रिए आप बच्चों को एजुकेट करें, बच्चों और पेरेंट्स को। तो आप थ्रू साइंस, म्यूज़िक, एम्पैथी, ह्यूमर और प्यार से आप बच्चों को बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स सिखा रहे हैं, उनकी जहनी, उनके मेंटल हेल्थ के हवाले से, उनकी फ़िज़िकल हेल्थ के हवाले से, न्यूट्रिशन के हेल्थ के हवाले से, पेरेंट्स को किस तरह साइंस देखनी चाहिए अगर बच्चे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे, उनकी फीलिंग्स के साथ, उनके इमोशंस के साथ किस तरह डील करते हैं, उनकी न्यूट्रिशन के साथ किस तरह इंजॉयबल बना सकते हैं आप। बेसिकली पक्के दोस्त जो है वो बच्चे बेमिसाल और यूनिसेफ के साथ ये कोलैबोरेशन है कि आप पेरेंट्स और केयर गिवर्स की मदद करें कि बच्चों का किस तरह ख्याल रखते हैं। आई थिंक पेरेंट्स अकेला नहीं संभाल सकते बच्चों को, उनको भी टूल्स चाहिए होती हैं टू रेज चिल्ड्रन। मुश्किल होता है, तो इसीलिए कम्युनिटीज़ और केयर गिवर्स को इकट्ठा ये एक यूनिफॉर्म आई थिंक एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे, जिससे वो बेहतर कर पाएंगे अपना। सनम, एक जो फ़नकार होता है उनकी आवाज़ बहुत दूर तक जा पहुंचती है। कोई मैसेज देना चाहे हमारे देखने वालों को कि जिस तरह बिलाल ने ये इक़दाम उठाया है, यूनिसेफ ने ये इक़दाम उठाया है, और भी कतरा कतरा बन के ये कारवा बन जाए, यकीनन हमारे बच्चों को इससे इस्तिफ़ादा हासिल हो। बस बिल्कुल, टुडे 20 नवंबर इज़ वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे। ये तो साफ बात है कि बच्चे आर द फ्यूचर ऑफ टुमारो। तो जितना हम बच्चों के एजुकेशन, वेल बीइंग, मेंटल हेल्थ पे फोकस करेंगे, उतने बेहतर वो फिर यंग चिल्ड्रन बनेंगे, एडोलेसेंस बन के नौजवान लोग बनेंगे और फिर हमारी फ्यूचर बनेंगे। बचपन के जो फर्स्ट 5 years है, दोज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंटल स्टेजेस। आई डोंट थिंक ज़्यादातर लोगों को नहीं पता कि ये जो फर्स्ट 5 years है ये इतने अहम हैं। वो सोचते हैं कि बाद में जाके स्कूल में बच्चा पढ़ लेगा, नहीं, घर पे जो है सबसे ज़्यादा एजुकेशन शुरू होती है और उनके मेंटल वेल बीइंग पे बहुत ज़्यादा प्यार की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है, बहुत सारा न्यूट्रिशन की ज़रूरत है। बिकॉज लिटरली वो फिर बेबी बच्चा बनता है, वो बच्चा एडोलेसेंट, और बहुत सारे जो मसाइल हैं बच्चों में, आप उनको ट्रेस बैक करें, उनके माँ बाप के कोई ना कोई इशूज़ होते हैं। कहीं पे रिजेक्शन था, कहीं पे वो इमोशनल लव नहीं मिला था, कहीं पे वो उनको इग्नोर किया गया था। ये मसाइल जो है अगर आप पहले से पिन पॉइंट करें इन द फर्स्ट 5 years तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो सकता है आगे जाके। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो सकता है। मारूफ अदाकारा सनम सईद इस वक्त हमारे साथ मौजूद थी, हमसे खुसूसी गुफ्तगू कर रही थी। जी।